नाज़रीन, IMF ने GST जो है वो 18 से 19% बढ़ाने का मुतालबा किया है और इससे तकरीबन 300 अरब रुपए का रेवेन्यू तो मिलेगा, लेकिन महंगाई का बोझ अवाम पर बढ़ जाएगा। इस सारे मामले पर बात करते हैं। डॉक्टर शाहिद हसन सिद्दीकी, माहिर मुआशियात, हमारे साथ मौजूद हैं। डॉक्टर शाहिद हसन साहब, बहुत शुक्रिया आपका। बजट से बहुत उम्मीदें वाबस्ता हैं लोगों की, और वो लोग जो रिलीफ चाहते हैं, लेकिन अब जो जैसे जैसे बजट करीब आ रहा है, मुख्तलिफ खबरें मौसूल हो रही हैं और अब 18 से 19% GST करने का भी मुतालबा IMF ने किया है। क्या कहेंगे, अवाम को कोई रिलीफ आपको मिलता हुआ दिखाई दे रहा है? बज़ाहिर तो ऐसा कुछ नहीं दिखाई दे रहा। बहुत शुक्रिया। आप दरअसल ये है कि अगर आप ये देखिए कि अब हमारे 1988 से अब तक 16 प्रोग्राम हुए हैं, स्ट्रक्चरल एडजस्टमेंट यानी इस्लाहात के प्रोग्राम, जिसमें IMF ने शराइत रखी थी। 16 हो चुके हैं। हर प्रोग्राम के बाद अगली दफ़े जाना पड़ता है, और इस दौरान में गुर्बत भी बढ़ती है, बेरोजगारी भी बढ़ती है, मईशत की शरह नमो सुस्त होती है। ये इस बात को जाहिर करती है कि अगर हमें IMF के प्रोग्राम में रहते हैं तो हमें फिर ये तवक्को करना कि पाकिस्तान की मईशत बेहतर होगी, इसको दिमाग से निकाल देना चाहिए। IMF और पाकिस्तान साथ साथ नहीं चल सकते, एक की कुर्बानी देनी पड़ेगी। लेकिन ये वजाहत मैं ज़रूर कर दूं कि हुकूमतें, इससे इस हुकूमत की बात नहीं कर रहा, हुकूमतें जब आवाम के ऊपर कुछ बोझ डालना चाहती हैं, कि बिजली गैस के नर्ख बढ़ाने हैं, या तरक्याती खर्चात में कटौती करनी है, या GST का रेट बढ़ाना है, तो वो IMF का नाम ले देती हैं, जबकि वो IMF की शर्त लाजमन नहीं होती। IMF वो शराइत आयद नहीं करता है। वो हम जो कुछ उनके साथ मामला तय करते हैं, उनको हम IMF का की शर्त करार देते हैं। मेरी ज़ाती राय ये है कि शायद वो 18 से 19% का नहीं कहेंगे। मुझे नहीं लगता कि वो कहेंगे। उसके लिए और भी बहुत से रास्ते हैं जिससे मजीद पाकिस्तान का नुकसान होगा, क्योंकि IMF ये चाहता है कि पाकिस्तान की मईशत लड़खड़ाती रहे। बिल्कुल। तो GST बढ़ाने से अलावा कुछ और इक़दाम हैं जो आवाम के ऊपर डालें जिससे मईशत को ज्यादा नुकसान हो, मेरे ख्याल है उसकी वो तरजीह देंगे। अच्छा डॉक्टर मेरी साहब, जाती राय। बहुत सी अफवाहें थी 2-3 रोज से कि 200 यूनिट से कम वाले जो सार्फिन हैं उनके लिए सब्सिडी ख़त्म की जा रही है, वो इस तरह से। लेकिन आज वफाकी वज़ीर जो हैं अवैस लगारी साहब, उन्होंने तो कैटेगोरिकली ये कह दिया है कि जी ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि 200 यूनिट जो हैं 200 यूनिट तक हल करने वाले जो सार्फिन हैं उनकी तादाद 2 करोड़ से भी बढ़ चुकी है, और उनकी सब्सिडी में किसी तरह की ना कमी की गई है ना की जाएगी। भाई साहब, बात ये है, पहले हम ये समझ लें कि FBR के पास जो रेवेन्यूज का टारगेट होता है इकट्ठे करने का, या जो इकट्ठे होते हैं, उसमें से आप NFC अवार्ड के तहत सूबों को जो रकम है वो अलग कर दें, वो तो देनी है उनको। उसके बाद जो रकम बचती है उससे तो कर्जों का सूद ही अदा नहीं होता। तो जब बरात की कोई हम बात करते हैं तो ये सवाल पैदा होता है कि हुकूमत कहाँ से देगी। अगर हुकूमत टैक्सों की चोरी रोकना नहीं चाहती, अगर हुकूमत ताकतवर तबकों से टैक्स लेना नहीं चाहती, वफाकी अगर सूबे जो है एग्रीकल्चर से टैक्स नहीं लेना चाहते, सूबे प्रॉपर्टी की मालियत जो है मार्केट वैल्यू पे नहीं लाना चाहते, वफाकी हुकूमत जो है बड़े ताजरों से और उन सब से टैक्सेस नहीं लेना चाहती, तो सवाल ये पैदा होता है कि फिर वो कहाँ से कंसेशन देंगे, एक तो बुनियादी सवाल। और अगर वो देंगे तो कहीं दूसरे तरीके से उसकी जेब से निकालना पड़ेगा। मैं तो ये बात बिल्कुल वाज़ेह तौर पर कह रहा हूँ कि पहले तो आप बजट आदाफ देखिए कि उससे तो आप क्या जो है वो कर्जा या सूद ही अदा नहीं होता है NFC अवार्ड के तहत। एक तो ये बात हो गई। दूसरी बात ये थी कि अगर हम चाहते क्या है, पहले तो हम ये फैसला कर लें। देखिए, इस वक्त जो सूरत हाल है वो ये है कि पाकिस्तान में 11 करोड़ से लोग ज़्यादा हैं जो गुर्बत की लकीर से नीचे हैं, और ये तादाद गुज़िश्ता बरसों में बढ़ी है जब IMF के प्रोग्राम में थे। इसका कोई ताल्लुक जो है इस जंग से नहीं है, क्योंकि 28 फरवरी 2026 को जो जंग शुरू हुई थी उससे पहले हमारे बेशतर माशी अशारिये खराब हो चुके थे। उसकी आड़ में भी बात ना करें, इसलिए कि 28 फरवरी से पहले हमारी मैशत तबाह बर्बाद थी। हमारा FDI गिर रहा था, हमारा इम्पोर्ट बढ़ रहा था, हमारी एक्सपोर्ट गिर रही थी, हमारी टैक्सों का तफासिल नहीं हो रहा। तो सवाल ये पैदा होता है कि जब आपकी टैक्सों में हर साल कई हजार अरब की शॉर्टफॉल आएगी। शाहिद हसन साहब, बिल्कुल दुरुस्त बात आपने की। जब तक टैक्सेस की चोरी को रोका नहीं जाएगा तो मजीद टैक्सेस भी आप लगा लें कि हम अपना हदफ पूरा कर लेंगे, फिर भी कोई फायदा नहीं है। अभी कहा जा रहा है कि 220 अरब रुपए के नए टैक्सेस लगेंगे, फिर ये भी कहा जा रहा है कि तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिया जाएगा। फिर उस रिलीफ का क्या फायदा होगा जब आपने नए टैक्सेस भी लगा दिए हैं? तो फिर उससे किस तरह से हुकूमत इस तरह से फायदा ले सकती?
دیکھیے آپ نے کتنی اہم بات کر دی. میں عوام کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ تنخواہوں میں کچھ نہ کچھ کنسیشن دیں گے. تو اگر تنخواہ دار طبقے خوش ہونا چاہتے ہیں تو ضرور خوش ہو لیں. مگر میں ان کو وہ بات بتانا چاہتا ہوں جس کا اشارہ آپ نے کیا ہے. حکومت دوسرے ہاتھ سے ان کی دوسری جیب سے جتنے کنسیشن دے رہی ہے اس سے کئی گنا زیادہ نکال لے گی. اگر آپ یہ دیکھیں کہ پیٹرول کے نرخ بڑھتے ہیں یا بجلی کے نرخ بڑھتے ہیں یا عوام پہ جو ٹیکس دے رہے ہیں ان پہ ٹیکسوں کا مزید بوجھ ڈالا جاتا ہے تو کنسیشن ملنے کا فائدہ کیا ہے؟ ایک تو اس بات. دوسرا ایک میں بڑا اور اہم نقطہ آپ کی طرف بتانا چاہتا ہوں عوام کو بھی, وہ یہ ہے کہ مثال کے طور پر اگر مارکیٹ میں آٹا موجود ہے لیکن میرے پاس خریدنے کے پیسے نہیں ہیں تو پھر اس کا ہونے کا فائدہ کیا ہے؟ ہوا یہ تھا, میں ایک فگر دینا چاہتا ہوں آپ کو, اس کی کریکٹنس کی ذمہ داری میری ہے, آپ کے سوال کا جواب ہوگا. دیکھیے جون 2023 میں چلے جائیے, جون 2023 بینکوں نے, سودی بینکوں کی بات کر رہا ہوں, کئی جو ہے کروڑ لوگوں کو تقریباً جو 20.5% منافع دیا تھا بچت کھاتوں پر. یعنی اگر ایک آدمی کا 1 لاکھ روپے پڑا ہے تو اس کو 20,500 روپے منافع ملا تھا. وہ کھاتے ہیں نفع نقصان میں شرکت پر بچت کھاتے. اب بینکوں کا منافع بڑھ گیا, نفع نقصان میں شرکت پر ہے, لیکن مئی 2026 میں جو منافع دیا گیا ہے وہ ہے 10%, یعنی 1,000. آدھے سے زیادہ کمی ہو گئی. اس کا مطلب یہ کہ ان کی قوت خرید آدھی سے زیادہ کم ہو گئی, تو پھر وہ خریدیں گے کہاں سے؟ اسی طرح سے قومی بچت. ڈاکٹر صاحب ایک چیز ذرا اس پہ بھی ہماری رہنمائی فرمائیے گا کہ پیٹرول اور سونے کی جو قیمتیں ہیں ان کے حوالے سے بھی تھوڑا یہ فرما دیں کہ یہ صرف امریکہ اور ایران کی جنگ جو ہے اس کی وجہ سے ہی اتنی غیر یقینی صورتحال ہے یا اس کی کچھ اور بھی وجوہات ہیں, اور کیا یہ سستی ہوں گی دونوں چیزیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. پہلے میں آپ کو ایک بات بتا دوں, اس وقت زبردست بے یقینی کی کیفیت ہے. کیا ہونے والا ہے ابھی کسی کو نہیں پتا, لیکن جو کچھ بتایا جا رہا ہے کہ اتنا نقصان دنیا میں ہوگا, شاید اتنا نہیں ہوگا. اگر جنگ ختم ہو جاتی ہے تو ہم دیکھیں گے کہ پیٹرول کی قیمتیں تیزی سے اوپر آئیں گی. مگر جو میں وارننگ دینا چاہتا ہوں, جو جملہ میں نے پہلے کہا تھا کہ پاکستان میں اس جنگ سے پہلے معیشت تباہ برباد ہو چکی تھی, تو اگر میں 1 منٹ کے لیے آپ کے سوال کے جواب میں فرض کرتا ہوں کہ جنگ کی وجہ سے پاکستان کی معیشت پر اگلے مالی سال میں 1 روپے کا بھی فرق نہیں پڑتا, یہ فرض میں کر لیتا ہوں, اس کے باوجود پاکستان کی معیشت میں مشکلات بڑھیں گی, غربت بڑھے گی, بے روزگاری بڑھے گی, روپے کی قدر پر دباؤ بڑھے گا, شرح سود میں اضافہ ہوگا, بے روزگاری میں اضافہ ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ جب آپ کی معیشت گرو نہیں کر رہی, اب اندازہ یہ ہے کہ ہم نے اڑان پاکستان کا شور ڈالا تھا اور یہ کہا تھا کہ 6% سالانہ ہم ترقی کریں گے. اب وہ جو ہے اس سال میرے خیال 3.5% ہوگی, اگلے سال 3.6% ہوگی, 2.5% آبادی کی شرح ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ معیشت آپ کی گرو نہیں کر رہی ہے. حکومت نے جو پالیسیاں اپنائی ہیں اسٹیٹ بینک. ڈاکٹر صاحب صرف ڈاکٹر صاحب کوئی ایک کلیہ ایسا بتا دیں ماشاءاللہ, کیونکہ آپ اپنے کام کے بہت ایکسپرٹ ہیں الحمدللہ, پوری دنیا میں آپ کو مانا جاتا ہے. حکومت کو کوئی ایک ایسا نسخہ بتا دیں کہ کوئی صرف ایک سٹیپ کر کے, کوئی ایسا سٹیپ حکومت کیا کرے کہ جس سے معیشت میں کچھ ہلکی سی بھی مثبت تبدیلی آ جائے. دیکھیے میں تو ایک جملہ بتانا چاہتا ہوں جس سے مثبت ہلکی سی نہیں بلکہ بڑی زبردست تبدیلی آئے گی, بڑی زبردست تبدیلی آئے گی. وہ کیا ہے آپ کو بتا دوں کہ تینوں بڑی پارٹیوں کا آپ منشور دیکھ لیجئے, تینوں بڑی پارٹیاں جو اس وقت اقتدار میں ہیں, پی ٹی آئی بھی اقتدار میں جو ہے کے پی میں, ان تینوں, پیپلز پارٹی بھی ہے اور مسلم لیگ نون بھی ہے, ان تینوں نے اپنے منشور میں یہ لکھا ہے کہ وفاق اور صوبے ہر قسم کی آمدنی پر ٹیکس لگائیں گے, انکم ٹیکس. اگر اس پر عمل کر لیں, میں آپ کو گارنٹی کرتا ہوں کہ ابھی آپ جی ایس ٹی کی 18 سے 19 پہ بات کر رہے تھے, وہ 7.5% پر آ جائے گی. ویری گڈ. پیٹرولیم سے 1468 ارب روپے ہم وصولی کا ہدف اس سال کا ہے, وہ 0 ہو جائے گا اور ٹیکسوں کی وصولی بڑھ جائے گی. بالکل ٹیکس کلیکشن کو جملہ بہتر کر لیا جائے. نواز شریف صاحب نے یہ فرمایا تھا
کہ ایف بی آر اپنی اوقات جو کرنا چاہیے اس سے 15,000 ارب روپے سالانہ کم وصول کر رہا ہے، صوبے کوئی 10,000 ارب روپے کم وصول کر رہے ہیں. یعنی یہ جو 25,000 ارب روپے کم وصول کر رہے ہیں جس کا بوجھ عوام پہ ڈالا جاتا ہے، اگر اس کو آدھا بھی آپ وصول کر لیں، ہر قسم کی آمدنی پہ وفاق سود ٹیکس لگا لیں، آپ کو میں یقین دلاتا ہوں معیشت کی شرح نمو تیز ہوگی، برآمدات بڑھیں گی، مہنگائی آدھی رہ جائے گی، تعلیم کے لیے صحت کے لیے زیادہ رقوم مختص کرنی پڑیں گی، جی ایس ٹی جو ہے 7.5% پر آ جائے گا، پیٹرولیم 0.